अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गूंज। और आज हमने देखा कि लाहौर में जीपीओ चौक मॉल रोड के ऊपर एक मैदान जंग लगा रहा और उसमें वकला जो थे वो एहतजाज कर रहे थे। और ये एहतजाज जो है वो 4 माह पहले के एक इशू के ऊपर है कि उनके जो केसेस मुंतकिल कर दिए गए हैं दूसरी अदालत में, और इस हवाले से एहतजाज उनका पुरअमन होना था। उन्होंने चेंबर के बाहर मुजाहरा करना था चीफ जस्टिस ऑफ लाहौर हाई कोर्ट के, और लेकिन उनको अंदर जाने की इजाज़त ना मिली। पुलिस और उनके दरमियान क्लैशेस हुए, टेयर गैस शेलिंग हुई, वाटर कैनन हुए, और उसके बाद ये सब होता रहा 11 बजे से ऑनवर्ड्स। और उसके बाद 2:30 बजे के करीब मरीम नवाज ने ट्वीट यानी कि एक्स पे उन्होंने ये लिखा कि फोर्स ना यूज़ की जाए और इसको अफाम और तफहीम से मामलात को हल कर लिया जाए। आई थिंक इट वॉज टू लेट, क्योंकि 2:30 बजे के करीब सब कुछ हो चुका था। एहसन बून साहब इंजर्ड हैं, उनके गले में काफ़ी खराश आई है बिकॉज ऑफ द। उसके बाद अब लॉयर्स ने भी फैसला कर लिया है कि कल वो स्ट्राइक करेंगे। कल 9 मई है और हमें कमेमोरेट करना है 9 मई का सानहा शोहदा के साथ जो ज्यादती हुई, उसका अजाला करने का दिन है। लेकिन अब आप देख लीजिए कि JUIFA कल खैबर पख्तूनख्वा में पेशावर में कल वो एहतजाज कर रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हर नुक्कड़ पे एहतजाज करने का फैसला कर चुकी है। साथ साथ हम देख रहे हैं अब लॉयर्स भी कंट्री वाइड स्ट्राइक पर होंगे और कन्वेंशन सेंटर इस्लामाबाद में शहबाज शरीफ साहब भी होंगे। लेकिन कल की धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस जो DGI-SPR की थी, उसके बाद जो इफेक्ट सामने आए हैं उसमें इमरान खान साहब कहीं पे भी ऐसा नहीं लग रहा वो माफ़ी मांगने के मूड में हैं, बल्कि ये कह रहे हैं कि उनसे माफ़ी मांगी जाए। लेकिन शेर अफजल मरवत साहब इमरान खान से आपसे बहुत नाला हैं। क्यों नाला हैं, सुनिए। कि जी खान साहब आपसे अलहदा मिलना चाहते हैं तो जो 6 अफराद की मीटिंग है इसके बाद आपकी मुलाकात कराएंगे। लेकिन बाद में उन्होंने कहा कि आज मुलाकात नहीं हो सकती है। खान साहब कह रहे हैं कि आप कल आ जाएं। आज मैं गया, आपकी मीडिया के रिपोर्टर मौजूद थे और उनके सामने उन्होंने कहा जी कि 15 मिनट बाद आपकी मुलाकात है। यूँ 15 मिनट करके सुपरिटेंडेंट जेल ने आज मेरी फिर मुलाकात नहीं कराई। और मुझे कभी यकीन है कि सुपरिटेंडेंट जेल को भी कोई जहर खिलाया गया है, कोई उसके पेट में डाला गया है, क्योंकि आज ऐसे तो दिन या कल ऐसे दिन कि मेरा मिलना इंतहाई ज़रूरी था। और जेल सुपरिटेंडेंट के ताउन से शिबली फराज और उमर अयूब ने मेरी ये मुलाकात नहीं होने दी है। आज मैं 2-3 ऐलानात करना चाहता हूँ। सबसे पहली बात यह है कि शिबली फराज ने खान साहब को कहा है, पहले उन्होंने कहा उमर अयूब और शिबली फराज ने कि नून कहती हैं कि अगर इनको आप ये कमेटी देंगे तो ये हमें कबूल नहीं है, तो ये फिर हम किसी और पार्टी को दे देंगे। अच्छा, और इसमें कोट किया गया ख्वाजा आसिफ साहब को और स्पीकर साहब को। बाद में इन दोनों ने तरदीद की और उन्होंने कहा जी आपके अपने लोग आपकी टांगे खींच रहे हैं। फिर अब मैं ज़रा आज 2 दिन कबल पता चला कि शिबली फराज साहब ने खान साहब को कहा है कि सऊदी सफ़ीर ने कहा है कि अगर इनको आप बनाएंगे तो हमारे आपके ताल्लुकात ठीक नहीं रहेंगे। अब ये बहुत बड़ी बात है। अगर सऊदी हुकूमत को प्रॉब्लम है तो मैं खान के लिए कतई प्रॉब्लम पैदा नहीं करूंगा, तो लिहाजा खान साहब मुझे इस रेस से आउट ही समझे। मुझे कोई ऐसी कमेटी की चेयरमैनी ही नहीं चाहिए जहां सऊदी हुकूमत का ये तकाजा हो कि वो कहें कि जनाब इनको आप न बनाएं। अब यहाँ पे 2-3 चीज़ें PTI के लोगों को और पाकिस्तानियों को मैं बताना चाहता हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उस वक़्त मैंने उठाया जिस वक़्त ये मुर्दा घोड़ा बन चुका था। खैबर पख्तूनख्वा से लेकर सिंध तक अवाम के पास गया और ये सारे छुपे हुए थे जो आज पार्टी के कर्ता दर्ता बन गए हैं और बिलों में छुपे हुए थे। जी, मारवत साहब की आपने गुफ्तगू सुनी और वो बहुत ही, क्योंकि बार बार एक मसला चल रहा था पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन के हवाले से। पहले ये बहाना बनाया गया कि स्पीकर साहब को एतराज़ है, फिर बनाया गया सऊदी सफ़ीर साहब को एतराज़ है। उसके बाद इस वक्त जो है हम देख रहे हैं शेख वकास अकरम साहब का नाम जो है वो फाइनल हो गया। उनसे मुलाकात इमरान खान साहब 2 दिन से नहीं कर रहे और साथ साथ ये भी कह रहे हैं उनसे माफ़ी मांगी जानी चाहिए। अब माफ़ी वो नहीं मांगना चाहते, लेकिन अता तारर साहब ने शायद कुछ शर्म दिलाने की कोशिश की है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। किन अल्फाज में ज़रा सुनिए। ये दोबारा नहीं होने देंगे, नेवर अगेन। मैं बिल्कुल इस दफ़ा हमारी जो 9 मई के हवाले से एक स्लोगन है वो ये है कि बेहुरमती इनकी गवारा नहीं, होने देना अब दोबारा नहीं, नेवर अगेन। ये दोबारा नहीं होगा।
रहनुमा कह रहे हैं कोर कमांडर हाउस पहुंचो, कोई कह रहा है GHQ पहुंचो, कोई कह रहा है जो मकामात बताए गए हैं उस पर पहुंचो। ये कौन लोग थे? आप नहीं थे? झुटला दें। दो खवातीन आपने देखा बदजबानी कर रही हैं, गालियां दे रही हैं, गलीज जबान इस्तेमाल कर रही हैं। बात यह है कि इख्तलाफ करने का तरीका है, इख्तलाफ करने का सलीका है, मगर आपने तो वो दुश्मनी की कि आपने कहा कि एक शख्सियत नहीं तो फिर पाकिस्तान भी नहीं। पाकिस्तान रहेगा इंशाअल्लाह ताला, ता क़यामत रहेगा। अब बहुत सारे मामलात हैं और एक स्पेशल काबीना की मीटिंग भी कल बुलाई है शहबाज शरीफ साहब ने। अब इसमें क्या अहम फैसले होते हैं, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को भी इनवाइट किया गया है, इन्विटेशंस उनको भी दे दी गई हैं। इस पर मज़ीद बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है जी आबिद शेर अली साहब, आबिद जुबैरी साहब, और हमारे साथ मौजूद है रूबीना कामखानी साहब फ्रॉम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। बहुत शुक्रिया आप तीनों शख्सियात का। सर, सबसे पहले लॉयर स्ट्राइक के हवाले से बात कर लेते हैं। आबिद जुबैरी साहब, एक तो ये आपको लग रहा है कि ये मतलब बिलावजह में कोई जवाज़ था इस पूरे इशू का आज, और फिर कहा जा रहा है कि 14 या कोई 15 या 16 पुलिस एहलकार जो है वो जख्मी हुए हैं, लेकिन 3 लॉयर्स जख्मी हैं, फिर अरेस्ट इतने हुए। आपके पास क्या अपडेट है, और क्या ये लॉयर स्ट्राइक इस वक्त 9 मई पे कोइंसाइड करती है एक बहुत बड़े सानहे से? आपको लगता है ये ज़रूरत थी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिल्कुल ज़रूरत थी। मैं ये जो आज वकुला के साथ हुआ है और दहशतगर्दी के मुकदमात उनके खिलाफ दर्ज गए, मैं उनकी पुरजोर मजम्मत करता हूँ। हम लोगों ने भी स्टेटमेंट इशू किया है, बार का पाकिस्तान बार के हम लोग जो 6 मेंबरान हैं, हमने बिल्कुल स्टेटमेंट किया। हमने इसको कहा है कि ये एक साजिश के तहत किया गया। वकील का हक होता है अंदर जाके, और प्रोटेस्ट करने का हक आपका आइन आपको देता है। आप ये थोड़ी था कि हम कोई वकील जाके हमला कर रहे थे। उनकी एक डिमांड है कि आपने अदालतों को स्प्लिट कर दिया, उससे मौकल को भी, वकला को भी और सबको परेशानी है। वो पुरअमन एहतजाज था जिसके तहत वो कई अरसे से पिछले चीफ जस्टिस साहब जो थे लाहौर हाई कोर्ट के भट्टी साहब, जस्टिस भट्टी, उनके ज़माने में ये मामला आया, उन्होंने शुरू किया। अब जो प्रेसिडेंट चीफ जस्टिस शहजाद अहमद, उनसे भी इन्होंने दरख्वास्त की कि जी इस नोटिफिकेशन को वापस लिया जाए। इससे बुकला में, लाहौर के बुकला में बिलखुसूस बड़ी एक तशवीश पाई जाती है और इससे बड़े मुश्किलात हो गए मामलात में। और ये बातचीत से हल हो सकता था मामला। अब आपको पुलिस ने आके वो अगर वो अंदर जाना चाह रहे हैं, अदालत तो ओपन अदालत होती है, वो हमला करने थोड़ी जा रहे थे। आपने उन पर लाठीचार्ज कर दिया, आपने उनको गिरफ्तार कर लिया, तो जाहिरी बात वो भी क्या बैठे रहे पिटने के लिए? पुलिस, पंजाब पुलिस का जो रवैया रहा है वो हमने देखा वकला के साथ, खवातीन के साथ, लोगों के साथ, और खुद उनके साथ जो होता है फिर आपने उनको देख लिया कि वो किस तरह से भावल नगर और उसमें ऐड करते हैं। तो ये देखिए ना, तो वकला का बिल्कुल ये जायज़ है कि इसी वजह से पूरे मुल्क में वकला तंजीमों ने, पाकिस्तान बार काउंसिल ने, सारी वकला तंजीमों ने ये हड़ताल कॉल की है। और आप कह रही हैं इसका 9 मई से हो गया, तो ये वकीलों का 9 मई हुआ है जो आज हुआ था, ये जो किया है, जो पंजाब पुलिस ने आज किया वकला के साथ। और हम सब एक यूनाइटेड हैं, और ये बात मामला फाहम तफहीम से होना चाहिए था, लेकिन इस तरह से। और आप देखिए हर किसी में दहशतगर्दी के मुकदमात दर्ज करते हैं, क्योंकि FIR लिखने का इनका इख्तियार है। तो भावल नगर में जिन लोगों ने इनके साथ किया, उनके खिलाफ दहशतगर्दी का मुकदमा इन्होंने दर्ज किया। तो देखे ना, मतलब कि ये तो कोई बात नहीं हुई। ठीक है। अब मैं आबिद शेर अली साहब, क्योंकि पंजाब हुकूमत की बात हो रही है और मरियम साहबा ने ट्वीट किया, और ज़ाहिर है एक्स पे जब उन्होंने एक पैगाम अपना डाला, वो 2:30 बजे के करीब की बात है, और ये सुबह से मामला चल रहा था। आपको नहीं लगता कि उनको थोड़ा सा पहले या तो और एक्स वो जो कि वैसे ही बंद है, VPN के साथ खोला जाता है, वो किसने, IG साहब ने कब देखना था और पुलिस वालों ने कब देखना था? आपको लगता है पंजाब हुकूमत कुछ उसके ऊपर भी आपको हर कोई आप खिलाफ हो गया है? लॉयर्स आपके खिलाफ, किसान आपके खिलाफ, JUIF आपके खिलाफ, PTI आपके खिलाफ, ये बहुत सारे फ्रंट्स आप लोगों ने इकट्ठे नहीं खोल लिए? मैं समझता हूँ कि ये चंद शरपसंद अनासर हैं जो दूसरा 9 मई वाला वाक़या अदालतों के अंदर करवाना चाहते थे। ये स्ट्राइक अदालतों में होना, फिर कोई सान्या पेश आ जाना, फिर उधर कहते हैं जी कोर कमांडर हाउस तक जाने नहीं देना चाहिए था, ये वाक़या पेश ना आता। तो ये जब इनके चंद शरपसंद अनासर कोई कॉल देते हैं, उसमें ये पाकिस्तान का नुकसान नहीं देखते, नफ़ा ये अपनी ज़ात को पहले रखते हैं। ये इन्होंने अभी मैंने गुफ्तगू, अभी आपने क्लिप सुनाए, मैं आबिद जुबैरी साहब ही की बात को देखे। मैं बीइंग कारकुन तशद्दुद के बिल्कुल ख़िलाफ़ हूँ, नहीं होना चाहिए, लेकिन रियासत का ये फ़र्ज़ बनता है
کہ شرپسند عناصر کی جو کوئی ایسا واقعہ اگر رونما سنا ہو جاتا وہاں پہ تو کون ذمہ دار ہے اس کا؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ بالکل بیٹھ کر بات چیت ہونی چاہیے. یہ اس طرح لڑائی جھگڑا یہ میسیج غلط جاتا ہے, آگے پاکستان کی معیشت بدحالی کا شکار ہے. اوپر سے یہ لوگ میں نہ مانوں کہ جی ہمارے بغیر نہ پاکستان چلے گا, عمران خان کے بغیر. ہم نے بھی تکلیفیں کاٹی ہیں, مجھ سمیت میری پوری پارٹی کے جو قائدین ہیں انہوں نے تکلیفیں کاٹی ہیں. نواز شریف صاحب کے ساتھ جو رویہ اختیار کیا گیا, جو عمران خان کی تقریریں ہیں, ان کو مد نظر رکھنی چاہیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اگر اس طرح جائیں گے پاکستان کو نقصان پہنچائیں گے. پھر ریاست کا کام ہے کہ اپنے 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 لوگوں کا تحفظ کرے, اپنے اداروں کا تحفظ کرے. یہ ایک حکومت کی ذمہ داری ہے. حکومت کی یہ بھی ذمہ داری ہے کہ مل بیٹھ کر ان معاملات کو حل کرنا چاہیے. لیکن سنا یہ کہیں بھی نہیں لکھا کہ آپ کا جدھر دل چاہتا ہے کہ آپ عدالتوں میں گھس جائیں, آپ کے لوگ مار پیٹ کریں, آپ تنصیبات کو آگ لگا دیں, آپ آرمی کی یونیفارم پہن کر ان کا تمسخر اڑائیں, آپ شہداء کی یادگاروں کا مذاق اڑائیں, آپ ایئر فورس کی بیسوں میں گھس کر ان کے جہازوں کو آگ لگائیں. تو پھر کہتے ہیں جی ہمیں پتہ نہیں ہے, پھر یہ کہتے ہیں جی کہ ہم معذرت خان ہمارا رویہ نہیں ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ روش ترک کرنی ہوگی. یہ جتھا, یہ گروہ, یہ پاکستان کے لیے نقصان دہ ہے. ہم وکلا کا میں بذات خود احترام کرتا ہوں, ان کی بالکل جو جائز مطالبات ہوتے ہیں, کوئی آئینی مطالبات ہوتے ہیں, اس پر بات چیت ہو. اب آپ چند ان کے عناصر جو تشدد کی کارروائیاں چاہتے ہیں, جو چاہتے ہیں کہ کوئی ایسا سانحہ وہاں پر واقعہ ہو جاتا, کوئی ایسا ججز کے ساتھ یا کوئی اور خدا نہ خواستہ کوئی ایک دو لوگوں کی جان چلے جاتی, تو کون ذمہ دار ہے ان چیزوں کا؟ پاکستان کیا ان چیزوں کا متحمل ہے؟ کیا پاکستان کے لوگ, پاکستان کی انڈسٹری, پاکستان کی معیشت ان چیزوں کی متحمل ہے کہ ہم آپس میں گتھم گتھا ہو جائیں؟ اوپر سے سعودی کنگ کا دورہ متوقع ہے پاکستان میں, انویسٹمنٹ آپ وکلا کو شرپسند عناصر سے تو نہ کمپیئر کریں نا شیر علی. نہیں, وکلا یہ دیکھیں, یہ وکلا سارے کالے کوٹ والے تھے سر, ایسے مون صاحب لیڈ کر رہے تھے, اس میں کوئی شرپسند عناصر جی نہیں. میں بذات خود بھی احسن بون صاحب کا احترام کرتا ہوں. میں تمام وکلا کا, چاہے وہ جس بھی جماعت کے ہوں, وکلا کا احترام ہم کرتے ہیں. لیکن پرتشدد کارروائیاں, اس کو کوئی ایسا سین کریٹ کرنا جو بعد میں ناقابل برداشت ہو ریاست کے لیے, ریاست اداروں کے لیے چیلنج بن جائے. تو آگے بھی ایک 9 مئی کا واقعہ ہو چکا, ابھی تک ہم بھگت رہے ہیں. عمران خان کی جماعت وہ 9 مئی کے جو انہوں نے تشدد واقعات کیے اس کا, لیکن ان کے وکلا کی آگ میں لے کر آپ پھر عدالتوں میں گھس کر نکال رہے ہیں سر. وہ 9 مئی اس کوئی غصہ نہیں نکالنا, 9 مئی آپ وکلا پہ ہی رہ رہے ہیں. کوئی دیکھے جے یو ایف اے کا کیا ہوگا؟ جے یو ایف اے بھی تو احتجاج کر رہی ہے, ان کے بارے میں تو آپ کچھ نہیں کہہ رہے, آپ شرپسند عناصر کہہ رہے ہیں وکلا کو. دیکھیں, ہم مولانا صاحب کا بے حد احترام ہے, بالکل احتجاج ان کا رائٹ ہے, کریں. وہ کے پی کی حکومت کے خلاف احتجاج کریں, بالکل وہ 100 مرتبہ کریں احتجاج. لیکن ہم نے بھی لانگ مارچ کیا تھا نواز شریف کی قیادت میں, 4 دن سڑکوں پہ اسلام آباد سے لاہور تک ہم نے بھی نواز شریف صاحب کی قیادت میں لانگ مارچ کیا تھا. وہاں پہ 20 چھونیاں آئی راستے میں. کیا کوئی گملہ ٹوٹا؟ کیا کوئی پتھراؤ ہوا؟ کیا ہم نے کسی پر حملہ کیا؟ کیا نواز شریف صاحب نے اپنے کارکنوں کو کور کمانڈر کے گھروں میں گھسنے کا کہا؟ بالکل نہیں کہا. احتجاج پرامن کیا اور کوئی ایک گملہ تک نہیں ٹوٹا. یہ احتجاج سے ہم نہیں روکیں گے کسی کو, لیکن احتجاج کی آڑ میں آپ کے عزائم مقاصد کو جو گناہوں آپ کے جرائم ہیں ان کی اس کو کبھی بھی پورا نہیں ہونے دیں گے. یہ ریاست اپنی ٹائم کرے گی. آپ شیر علی صاحب, میں آتی ہوں آپ کا پوائنٹ کلیئر آ گیا. میں 1 منٹ, میں آپ زبیری صاحب, یو وانٹ ٹو ریسپونڈ امیڈیٹلی؟ میں روبینہ سے امیڈیٹلی آئی وانٹ ٹو ریسپونڈ. پہلے بات, عابد شیر علی صاحب نے جو وکیلوں کو کہا کہ یہ تشدد والے لوگ ہیں, میں ان کے اس بیان کی پرزور مذمت کرتا ہوں. اور ایسوسی ایشن بار کاؤنسل سے میں درخواست کروں گا, چند لوگوں کا ذکر کیا جو پی ٹی آئی سے تعلق رکھتے ہیں. اور آپ کو ایک میں بات بتاتا چلوں, عابد شیر علی صاحب, حضور میں نے سب کو نہیں کہا, سنا یہ ریکارڈ پہ ہے, میں نے چند شرپسند عناصر کا ذکر کیا.
آپ بات کو جوڑے نہیں مہربانی کر کے, آپ نے شرپسند کہا, چند کا ذکر کیا, بات کو ٹوسٹ نہ کرے مہربانی کر کے. چلے سر, میں نے کریکٹ کر دیا نا ان کو, میں نے کریکٹ کر دیا. آپ میری صاحب چلے جو آپ نے کہا ہے. دوسری بات, ان کے جو لیڈر تھے احسن بون صاحب جو تھے, ان کے یہ جو گروپ جو بات وہاں جو ہمارے منیر بھٹی جو تھے لاہور باہر کے پریزیڈنٹ, وہ احسن بون صاحب اور اعظم نذیر تارڑ, یہ انڈیپینڈنٹ گروپ ہے. یہ بکلا یہ ان بار ایسوسیشن کے صدر ہیں, وہ ان کے وہ ہیں لا منسٹر اعظم نذیر تارڑ, جو پاکستان بار میں ہم لوگ مائنورٹی گروپ ہے, ایز انڈیپینڈنٹ گروپ جو لیڈ کرتا ہے اس کے بھی لیڈر اعظم نذیر تارڑ صاحب ہیں. تو یہ لوگ ہیں, ان کی حکومت اس میں ہے. انہوں نے وکیلوں پہ, انہوں نے کہا شرپسند وکیل ہیں, سب پہ 780 کے مقدمے درج کیے ہیں. کیا بات کر رہے ہیں, یہ آپ کے لیڈر ہیں, یہ آپ کے پارٹی کے لوگ ہیں, یہ اعظم نذیر تارڑ وغیرہ. تو یہ تو کوئی بات نہ ہوئی کہ آپ اس طرح سے کہیں آپ, ٹھیک ہے. اور مجھے اجازت ہے, میں تھوڑا آگے بڑھوں. ٹھیک ہے, چلیں ٹھیک ہے سر, میں آپ کا ساتھی ہوں واپس. میں روبینہ صاحبہ کافی دیر سے بیٹھی ہیں خاموش, اس لیے میں ان سے پلیز بات کرنے دیجیے. روبینہ صاحبہ, آپ کو بھی کل انویٹیشن دیا گیا اسپیشل کابینہ کی میٹنگ پاکستان پیپلز پارٹی کو, پھر یہ چمگوئیاں بھی ہو رہی ہیں کہ واپس آج آپ کو کابینہ میں حصہ بن جانا چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ اب 9 مئی ہے, اسٹینڈ اسٹل سچویشن ہے, 1 سال ہونے کو آ رہا ہے, کوئی بھی چیز جو ہے منطقی انجام تک نہیں پہنچ رہی, اور ایک بالکل ڈیڈ ونڈ سا معاملہ ہو گیا. اس میں کیا آپ کو لگتا ہے ضرورت ہے آگے بڑھنے کے لیے؟ جی بالکل ثنا, جس طرح سے 1 سال ہونے پہ آ رہا ہے, اور میں یہی کہوں گی کہ ہمارے ملک میں بڑے بڑے واقعات ہو جاتے ہیں, اور بڑی ہی انفارچونیٹ بات ہے کہ کون کلپریٹس ہیں اور کون جو ہے وہ کس کا جرم نہیں ہے اور کس کا جرم ہے. اب مطلب ہم اتنا عرصہ گزر جاتا ہے, وہ فیصلہ نہیں کر پاتے, ہماری عدالتیں نہیں کر پاتی, اور اس مطلب کسی نتیجے پہ ہم نہیں پہنچ پاتے کہ جو بھی ابھی جس طرح سے 9 مئی کا واقعہ ہوا یا جو بھی واقعہ ہو جائے ہمارے یہاں, میں سمجھتی ہوں جوڈیشل کمیشن بن جائیں یا کمیٹیز بن جائیں یا کمیشنز بن جائیں, لیکن اس کا کوئی مطلب آؤٹ پٹ نہیں نکلتا, کوئی بھی جو ہے وہ مطلب اس کا کوئی حل نظر نہیں آتا. یہ بڑی انفارچونیٹ بات ہے ہمارے ملک میں, اور میں یہی کہوں گی کہ اگر جب تک ہمارے ملک میں غریب ہو یا امیر ہو یا کوئی مجرم ہو یا مطلب اس کو اگر مطلب سزا, اگر عدالتوں کا نظام اگر صحیح نہیں ہوگا تو پھر جو ہے وہ کوئی بھی چیز جو ہے وہ کسی نتیجے پہ نہیں پہنچ پائے گی. تو یہ سب سے بڑا ہمارے ملک کا یہ المیہ ہے, اور آج تک آپ دیکھ لیں کہ ہم انہی چیزوں کو فیس کر رہے ہیں, اور ابھی تک کہیں پہ جو ہے وہ کوئی بھی کسی چیز کا حل نکلتا ہوا نظر نہیں آتا. اور آپ میں سمجھتی ہوں کہ جب جہاں پہ اگر عدالتوں کا نظام صحیح ہو جائے, انصاف ملنا شروع ہو جائے, اور بے گناہ کو جس طرح سے ہمارے یہاں سم ٹائم سزا ہو جاتی ہے اور جو گناہ گار ہوتا ہے وہ بچ کے چلا جاتا ہے, تو یہ ساری چیزیں جب تک ٹھیک نہیں ہوں گی تو میں سمجھتی ہوں کہ ملک میں اسی طرح سے جیسے ابھی 9 مئی کو 1 سال ہو رہا ہے, لیکن کس کا جرم ہے کس کا نہیں ہے ابھی تک ہم یہ فیصلہ نہیں کر پائے ہیں. تو یہ ساری چیزیں ہیں جو ہمیں, میں سمجھتی ہوں کہ تھوڑا سا ہمارے کابینہ کی میٹنگ, کابینہ میں شمولیت کے بارے میں آپ کچھ بتا سکتی ہیں روبینہ صاحبہ, کیا اس کو کنسیڈر کر رہی ہے پاکستان پیپلز پارٹی یا بجٹ کے بعد؟ بالکل جو 16 منتھ جو پی ڈی ایم کے تھے اس میں بہت ساری چیزیں ایسی تھی کہ جس میں جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ ہم جب الیکشن میں گئے اور بہت ساری وزارتیں, ظاہر سی باتیں ہم اس کی جوابدہ نہیں تھے, اور ہمیں پھر بھی الیکشن میں جو ہے اس کا ان مشکلوں کا جو ہے وہ سامنا کرنا پڑا جو 16 منتھ کی جو حکومت تھی. لیکن جنوری میں سی اے سی کا جو ہے وہ اجلاس ہوا, پاکستان پیپلز پارٹی نے جو اپنے تمام ممبران سے رائے مانگی, اور اس میں یہی اس وقت فیصلہ تھا کہ ہم کیبنٹ کا جو ہے وہ حصہ نہیں بنیں گے, ہم کانسٹیٹیوشنل جو ہے وہ تمام عہدے رکھیں گے لیکن کیبنٹ میں نہیں جائیں گے. لیکن ابھی جس طرح سے حالات ہیں, جس طرح سے آپ نے دیکھا کہ جو گندم کا کرائسس ہے, جو اکانومی ہے, اور جو بہت سارے گمبھیر مسائل ہیں, جس میں میں سمجھتی ہوں کہ اگر جب ایز اے فورن منسٹر پوری دنیا میں جو ہے چیئرمین بلاول بھٹو صاحب کو پاکستان میں بھی اور انٹرنیشنلی بھی جو ہے وہ سراہا گیا, اور انہوں نے بہت بہترین طریقے سے جو ہے وہ
फॉरेन पॉलिसी जो है वो पाकिस्तान की लेके चले उन 16 मंथ में। सो ये सारी चीजें हैं। अभी भी पार्टी जो है वो CEC का इजलास बुलाएगी, तमाम मेंबरान का जो है वो की राय लेगी। अगर जो भी फैसला आता है फिर उसके बाद ही फैसला होगा। अभी तक हमारा कोई इस तरह का I just have to take a very quick break. रुबीना, I'll come back to you. आबिद ज़ुबैरी साहब, आपके लिए सवाल छोड़े जा रही हूँ कि निज़ाम अदल पे क्वेश्चन मार्क है कि जी क्यों 9 मई के सानिया में जो इन्वॉल्व हैं उनको सजाएं नहीं हुई, क्या भी जमा हुए, किसी ने प्रोसिक्यूशन भी की, इस पर बात करेंगे। आबिद ज़ुबैरी साहब, आई लीव यू दैट क्वेश्चन कमिंग बैक आफ्टर दिस ब्रेक। एंड वेलकम बैक टू गूंज। शॉर्ट ब्रेक नहीं थी, इसके लिए माजरत, लेकिन हमारे साथ हमारे गेस्ट ने बड़ा कोऑपरेट किया। दोनों आबिद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, आबिद शेर अली और आबिद ज़ुबैरी साहब। आबिद ज़ुबैरी साहब, मैं आपके लिए निज़ाम अदल के लिए सवालात छोड़ के गई थी कि दहशत गर्दी की अदालतों में चलान तो जमा होते नहीं हैं, और फिर कहा जाता है जी 9 मई के साने के हवाले से क्या हुआ, प्रोसिक्यूशन वीक है, क्या मामलात हैं, क्यों निज़ाम अदल इतना मुतासर हो रही है कि हम 9 मई के मुल्ज़मान को कटहरे में नहीं ला सके? देखिए सना, देखिए पंजाब में 9 मई जब हुआ किसकी हुकूमत थी, ठीक है, उसके बाद केयर टेकर हुकूमत किसकी थी, फिर अब किसकी हुकूमत है पंजाब के अंदर, ठीक है ना, पंजाब की भी बात कर रहा हूँ। और प्रोसिक्यूशन कौन करता है? प्रोसिक्यूशन एक डिपार्टमेंट होता है, और प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट कौन चलाता है? जो गवर्नमेंट होती है, उसका ये डिपार्टमेंट होता है प्रोसिक्यूशन। तो गवर्नमेंट किसकी है? किसको चालान देना होता है? पुलिस को। तो पुलिस ने चालान दिए, क्यों नहीं दिए? अगर वो ऐसी बात ही चालान दे, ट्रायल दे, उसमें कोर्ट का क्या कसूर है, आप बताइए। कोर्ट के अंदर एडजमेंट और बर्डन किस पे होता है जुर्म साबित करने का? प्रोसिक्यूशन पे। ये हमारा सिस्टम है, अंग्रेजों के जमाने से सिस्टम चला आ रहा है कि जी प्रोसिक्यूशन हैज टू प्रूव बियॉन्ड ऑल रीजनेबल डाउट कि ये जो आदमी है जिस कि इसने वो जुर्म किया, फिर जाके सजा होती है। डिफेंस पे कोई बर्डन नहीं होता, ये हमारा सिस्टम है। लेकिन थोड़ा सा इसमें एंटी टेररिज्म कोर्ट में थोड़ा सा चेंज कर दिया कि अगर वो ये साबित कर देते कि इसने जुर्म किया तो फिर बर्डन प्रूफ शिफ्ट हो जाता है डिफेंस के ऊपर। तो ये इनका कसूर, आप इनसे पूछें, ना जज कोई जवाब दही है ना किसी की, कि इन लोगों ने आज तक प्रोसिक्यूट नहीं किया। लोग अभी सब बातें हो रही थी कि टीवी पे मौजूद है, अभी टीवी पे चल रहा है, कोई लोग एक दूसरे से बातें कर रहे हैं। ये सब चीजें अदालत में फिर भी साबित करनी होती है। आप एनी गवाह होते हैं किसी के, फिर भी आके आपको अदालत में जिरह फेस करनी होती है कि जी मेरे सामने जुर्म हुआ था, फिर भी सवालात आपसे किए जाते हैं आके, फिर भी ये सारी चीजें होती हैं। तो ये इनका कसूर है, इनसे पूछना चाहिए। और देखिए 102 लोग हैं फौज की तहवील में, हमने मिलिट्री कोर्ट्स को चैलेंज किया, सुप्रीम कोर्ट ने उनको कहा कि उनका ट्रायल वहां नहीं हो सकता, क्यों? हमारा कहता कि सर इंसान का ट्रायल सिर्फ सिविलियन का ट्रायल होना चाहिए सिविलियन कोर्ट में। गवर्नमेंट फेडरेशन इसमें चली गई, यही इनकी हुकूमत थी। उन्होंने जाके इंट्रा कोर्ट अपील कर दी, क्योंकि वो लॉ होल्ड कर लिया था जो इन लोगों ने बनाया था, कि उसमें अपील दे दी 184(3) में। तो फिर अब उसमें जाके स्टे हो गया, अब वहां से स्टे है तो ये चलाए ना केस वहां, क्योंकि हम जहां जो रिस्पोंडेंट्स है वो तो प्राइवेट लोग हैं या एसोसिएशंस है, फेडरेशन उसमें अपेलेंट है, वो क्यों केस क्यों नहीं परसू करती? तो कल जो स्टेटमेंट दिया जनरल साहब ने, ये जो ISPR साहब के DG हैं, उन्होंने कहा कि जी सुप्रीम कोर्ट से हम रिक्वेस्ट करते हैं उस केस को चलाए। तो वो केस किसने फाइल किया हुआ है? फेडरल गवर्नमेंट ने, वो चलाए ना केस। तो फिर ये सारी बात है, फेडरल गवर्नमेंट का जवाब देना। अच्छा ठीक है सर, मैं एक निज़ाम अदल का कसूर ये है कि प्रेशर भी वो लें और इंटॉलरेबल भी उनके लिए हो और बर्दाश्त भी करें और कुछ कहें भी ना। ठीक है, अब मैं सर आप आ रहे हैं जाने कटहरे में, अगर वो चैलेंज नहीं करते उस फैसले को मिलिट्री कोर्ट ने होल्ड किया था, मिलिट्री कोर्ट्स में नहीं हो सकता, तो ये लोग जितने लोग से 102 जो फौज की तहवील में, वो सब एंटी टेररिज्म कोर्ट में चले जाते, वहां उनका केस चल जाता। क्योंकि यहाँ इन्होंने केस तो चला लिया है, केस कैसे चलता है उसकी फैसला अभी तक नहीं दे सकते, ये स्टे हुआ है कोर्ट से। अच्छा शेर अली साहब, आप सवाल करना चाहते हैं ज़ुबैरी साहब से, लेकिन ज़ुबैरी साहब ने आपके लिए सवालात छोड़ दिए हैं कि क्या करें आप लोग, क्यों नहीं इसको प्रोसिक्यूट कर रहे, आप क्यों नहीं? ज़ुबैरी साहब आपकी बातों में कंट्राडिक्शन बहुत है, माजरत के साथ। अगर प्रोसिक्यूशन ने साबित करना था तो नवाज शरीफ के मर्तबा आप सोए हुए थे। नवाज शरीफ साहब को तो कहते जी आपने ही साबित करना है, प्रोसिक्यूशन के पास 10 वॉल्यूम थे, उसमें से एक प्लीज मैं आपको मैं उसे आ रहा हूँ, मुझे जरा तमीज मानने दें, जरा पेशेंस रखें।
سر مجھے پیشنس رکھیں, زبیر آپ صاحب ایک سیکنڈ سن لیں, ان کی پھر میں آپ کو دیتی پیشنس رکھیں, ہوں. میں نے بھی تحمل سے گزر. شیر علی صاحب, ہاں آپ کے پاس فلور آئے گا, گھبرائیں نہیں, میں نے تو بات کی ہے, آپ غصہ کر گئے. آپ میری بات شیر علی صاحب سارے جلدی, حکومت نے کیسز, میں غصہ کر رہا ہوں, آپ کہہ رہے ہیں سارے زبیری صاحب یہ دیکھیں فاؤل نہیں کھیلنا, پلیز فاؤل نہیں کھیلنا, پڑھے لکھے آدمی فاؤل نہیں کھیلنا. زبیری صاحب ایک منٹ مجھے سن لینے دیں وہ کیا کہہ رہے ہیں, مجھے بالکل سمجھ نہیں آ رہی. ہاں میں آپ یہ آپ ساری چلان پیش ہوئے عدالتوں میں پیش ہوئے. اب پنجاب حکومت نے تو وہ کیس ٹرائل نہیں کرنے, ٹرائل تو ججز نے کرنے, ججز نے وہ اس کی ہیئرنگ کر لی ہوئی ہے, فیصلے دینے یہ ججز نے دینے. حکومت کا کام ہے, پروسیکیوشن کا کام ہے کیس اپنا پریزنٹ کرنا. جتنے بھی وہ لوگ تھے سانحہ 9 مئی کے واقعے میں ملوث, ان کے چلان بھی پیش کیے ہوئے ہیں, ان کے اوپر جرا بھی مکمل ہو چکی ہے. فیصلے تو اب عدالتوں نے کرنے ہیں, اب چیف منسٹر نے یا پرائم منسٹر نے تو اس کے بعد بیٹھ کے نہیں کرنے. نمبر 2, یہ بات آپ کو ججز کی پریشر کی بات کرنی ہے, پھر آپ جسٹس صدیقی صاحب سے آن ایئر معافی مانگے, پوری پی ٹی آئی ان سے معافی مانگے. سیٹھ صاحب سے, وہ جج پشاور ہائی کورٹ سے, جب انہوں نے بات کی آپ ان سے بھی معافی مانگیں. کیا جنرل فیض نے جب کہا تھا کہ جی نواز شریف اور مریم نواز کو جج کو اپروچ کیا نا کہ آپ ان کو سزائیں دیں, ان کو سزائیں نہیں دیں گے تو ہمارے 2 سال کی محنت ضائع ہوگی. عابد زبیری صاحب میں آپ کو سلام پیش کروں گا, آپ معافی مانگے قوم سے کہ جی ہم نے زیادتی کی, ہمیں ججز کو اپروچ نہیں کرنا چاہیے تھا. سارا گند تو آپ نے ڈالا, سارا نظام تو آپ نے تباہ کیا. اب آپ کنٹروورشل بنانا چاہتے ہیں جوڈیشری کو, اس کے اوپر اٹیک, پہلے آپ نے فوج پر اوپر اٹیک کیا, پہلے آپ نے سیاستدانوں کو گندا کیا, اس کے بعد آپ نے فوج کو گندا کیا, اب آپ ججز کے پیچھے پڑ گئے ہاتھ دھو کے. جب آپ حکومت میں تھے, جب آپ صاحب اقتدار تھے, اس وقت عمران خان صاحب حکومت میں تھے, آپ جنرل فیض حمید کے ذریعے آپ ججز کو اپروچ کرتے تھے کہ جی فیض صاحب آپ یہ کام کرا دیں. یہ میں نے تو نہیں کہا, یہ اور ریکارڈ کا حصہ ہے. زبیری صاحب آپ قوم سے معافی کیوں نہیں مانگتے, پھر اس پہ معافی مانگیں. پھر آپ جو تحریک چلائیں گے, میں آپ پہلے آن ایئر معافی مانگیں کہ جو اس وقت جنرل صاحب کے ذریعے آپ نے فیض حمید کے ذریعے آپ نے ججز کو سنپ کرنے کی کوشش کی, ججز سے فیصلہ کروانے کی کوشش کی, نواز شریف کے خلاف ملک صاحب سے فیصلہ کر, معافی مانگیں. نہیں معافی مانگیں, میں ویسے ہی کہہ رہا ہوں معافی مانگیں, یہ قوم سے معافی مانگیں پھر اس کاروائی پہ. سوری, آپ کو بتانا چاہیے. چلے آپ نہ بھی پی ٹی آئی کہو, آپ کہیں پھر ان کو معافی مانگنی چاہیے تھی. جنرل فیض حمید صاحب کو نہیں اپروچ کرنا چاہیے تھا ججز کو. آپ کی حکومت نے جنرل فیض حمید کو, سر چھوڑیں میری حکومت کو, میں تو آپ سے سوال کیا ہے کہ آپ مجھے جواب دیں مہربانی کر کے کہ کس نے جسٹس صدیقی صاحب کو اپروچ کیا, کس نے سیٹھ صاحب کو اپروچ کیا جو پشاور ہائی کورٹ پر ان کو زہر دے کر مار دیا گیا. میں نے مارا تھا ان کو, میں نے مارا تھا ان کو. آپ مہربانی کر کے چیزوں کا جواب دیں. حکومت اور اچھا زبیری صاحب, شوکت عزیز صدیقی صاحب پی ٹی آئی کی حکومت میں سارے ججز کو اپروچ کیا گیا, گڈ ٹو سی یو, انہی کو کہا گیا, ہمیں تو نہیں کبھی کہا گیا گڈ ٹو سی یو. ان کو معلوم ہی نہیں ہے کس سے پی ٹی آئی نہیں ہے. میں تو سوال کیا آپ زبیری صاحب سے کہ اس کو کنڈیم کرے پورے طریقے سے, پکڑے فیض حمید صاحب کو کنڈیم کرے جنہوں نے جسٹس صدیقی صاحب کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں اپروچ کیا. کیونکہ آپ سر شوکت عزیز صدیقی صاحب کے ساتھ زیادتی ہوئی اور ابھی ججز کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, اس میں کوئی آر نہیں ہے. اپالوجی کھڑے ہوں جسٹس صدیقی صاحب کے ساتھ, یہ سارے اظہار یکجہتی کرنی چاہیے تھی. شوکت عزیز صدیقی صاحب کا زیادتی تو ہوئی نا سر. میں آپ کو اب جواب دے سکوں, تحمل سے میرا سنیں گے. پہلی بات ہے, میرا پی ٹی آئی سے کوئی تعلق نہیں ہے, نہ میں پی ٹی آئی کا وکیل ہوں, نہ میں پی ٹی آئی کا ممبر ہوں. ان کو یہ پتہ ہی نہیں ہے. میں سابق صدر ہوں سپریم کورٹ بار کا, اور اس وقت سٹنگ ممبر ہوں پاکستان بار کاؤنسل کا. تو میں کسی سے معافی مانگنے کا کوئی متحمل نہیں ہوں. اور آپ نے ابھی فیض حمید صاحب کی بات کی, ایک جنرل فیض حمید کی, دھرنا کیس میں سارا کیس بنا جس میں چیف جسٹس ہمارے نے شکایت کی ان کے بارے میں, ان کی وائف نے جا کے پرچہ درج کرایا, اور پچھلے ہفتے آپ کی حکومت نے جو ایگزیکٹو تھا انہوں نے ان کو کلین چٹ دے دی. یہی ابھی چیف جسٹس صاحب 2 دن پہلے کہہ رہے تھے, لائیو ٹیلی کاسٹ ہو رہا تھا, دیکھ لیجئے.
दूसरी बात है, शौकत अदीस सिद्दीकी के साथ हम खड़े हुए, हमने हमेशा वो कहा, मैं बार एसोसिएट बार काउंसिल के लिए बात कर सकता हूं, मैं किसी पॉलिटिकल पार्टी का हिस्सा नहीं हूं, ना मैं पॉलिटिकल पार्टी से मेरा कोई ताल्लुक है। तो आप जिनसे माफी मंगवाना चाहते हैं उनसे माफी मांगे, लेकिन आपको चीफ जस्टिस साहब से माफी मांगनी चाहिए कि आपने जिस आदमी पे अभी आपने उनका नाम लेके बात की है, उनकी आपकी गवर्नमेंट ने उनको क्लीन चिट दिया, और यही चीफ जस्टिस ने कहा कि ये क्या कर रहे हैं आप लोग, और दिखाइए इनको वो क्लिप जो है सुप्रीम कोर्ट की हेयरिंग का 2 दिन पहले का। नहीं देती। दूसरी क्या छोड़े, आपने अभी धरने केस में उनको क्लीन चिट सर, दी है, ये please। कमीशन की सर, रिपोर्ट, मैंने नहीं कमीशन वो- की रिपोर्ट, मैंने नहीं वो कमीशन ने कमीशन दो- बनाया। कमीशन ने इनकी गवर्नमेंट मेरी का कमीशन हुकूमत है। ने वो कमीशन नहीं बनाया, वो सर, सुप्रीम अटॉर्नी कोर्ट की जनरल डायरेक्शन साहब पे ने- कमीशन सर, बना। अटॉर्नी जनरल- आपकी इत्तला के दूसरी लिए बात, सर, अटॉर्नी दूसरी जनरल बात, साहब प्रोसिक्यूशन सर, अटॉर्नी जनरल तो गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट करते हैं ना इनके सर। हाथ में, प्रोसिक्यूशन इनके हाथ में, मुझे तो नहीं मालूम, इनको मालूम होगा कि कह रहे हैं वहां जिरा मुकम्मल हो गई है, क्या वो आर्ग्यूमेंट्स हो गए, मैं भी मालूमात कल करता हूं। कल बहुत सारी प्रोटेस्ट होंगी, लेकिन 9 मई का जो सानहा है वो ऑफ कोर्स ये कौम कभी नहीं भूलेगी, और इसी की याद में कल कन्वेंशन सेंटर में इस्लामाबाद में शहबाज शरीफ साहब भी होंगे और सफारतकार भी होंगे और अस्करी क़यादत भी होगी और शहदा की फैमिलीज़ भी होंगी। हम उम्मीद करते हैं कि वो जो तकलीफ़ उनको 1 साल पहले मिली थी वो कम अज़ कम बतदरीज अब कम होगी, और आगे जाते हुए हम ऐसे सानहों से ज़रा गुरेज करेंगे। आपने प्रोग्राम देखा, शुक्रिया।